सिपाही मकबूल हुसैन। हर मुहिब वतन इंसान अपने वतन से मोहब्बत करता है। जो कहानी आपको सुना रहा हूँ, ये कहानी सिर्फ कहानी नहीं, एक सच्ची कहानी है जो एक मुहिब वतन पाकिस्तानी की है, जिसने अपने वतन की खातिर 40 साल, हाँ पूरे 40 साल दुश्मन की कैद में गुजारे, जुल्म सहे, लेकिन इसके पाया इस्तिकलाल में लग़ज़िश नहीं आई। ये पाकिस्तानी सिपाही मकबूल हुसैन है, जो अज़्म इस्तिक़लाल का एक पहाड़ निकला। आइए इसकी कहानी शुरू करते हैं। मेरा चैनल यूट्यूब पे मोहम्मद इरफान यूनुस के नाम से है, सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली कहानियाँ मिलती रहें। नवंबर 2005 में वाघा बॉर्डर के जरिए भारतीय हकाम ने कैदियों का एक गिरोह पाकिस्तानी हकाम के हवाले किया। इसमें बहुत सारे कैदी थे जो मुख्तलिफ जराइम की सज़ाएं काटने के बाद इंडिया से पाकिस्तान तबादले की सूरत में आ रहे थे। कुछ के हाथों में सामान था, लेकिन एक पाकिस्तानी इनमें ऐसा भी था कि जिसके हाथ खाली थे, वो लड़खड़ाता हुआ चल रहा था। ये कैदी बहुत ही ज़ईफ़ और एक बूढ़ा शख्स था। इसका हुलिया देख के ऐसे लगता कि बहुत अरसे से इसने पेट भर के खाना नहीं खाया होगा। इसके बाल बेतरतीब और उलझे हुए थे, जैसे काफ़ी अरसा से इनको संवारा भी ना गया हो और ना ही इनकी कटिंग की गई हो। इसका हुलिया सभी को अपनी जानिब मुतवज्जो कर रहा था। वो इतना कमज़ोर था कि जिस्म की हड्डियां नुमाया तौर पे दिखाई दे रही थीं। होश का नामो निशान नहीं था। लेकिन इन सब बातों के बावजूद एक बहुत ख़ास बात थी जो हर किसी को इसी की तरफ मुतवज्जो कर रही थी। वो थी इसकी आंखें। इसकी आंखों में भरपूर चमक थी, एक ऐसी चमक जो शायद ही किसी आंखों में हो। इसकी लड़खड़ाती हुई चाल में भी इस्तकामत थी। हकाम ने ज़रूरी कार्रवाई की और इस कार्रवाई के बाद सारे कैदियों को इनके घर जाने की इजाज़त दे दी गई। वो अपने अपने घरों को रवाना हो गए। ये बूढ़ा भी वहाँ से निकला और अपने घर जाने की बजाय वो कागज़ पे एक तहरीर लिखता और लिख के लोगों से पूछता। वो अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां था, लेकिन इसकी मंजिल का सिर्फ इसे ही पता था। एक और बात इस बूढ़े में यह थी कि वो बोल नहीं सकता था। इसकी जुबान कटी हुई थी। ये जुबान कब और कैसे कटी, ये कोई नहीं जानता था। वो लिख लिख के लोगों से बात करता रहा और ऐसे ही इसने अपने सफ़र का आगाज़ किया। सफ़र तय करता हुआ ये बूढ़ा शख्स पाकिस्तान आर्मी की आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट तक पहुंच गया। वहां पहुंच के इसने कागज़ और पेंसिल पे कुछ लिख के वहां मौजूद शख्स को दिया। वो शख्स इसे लेके कमांडर के सामने पेश हुआ। कमांडर के सामने पेश होते इस बूढ़े में ना जाने कहां से इतनी ताकत आ गई कि इसने बड़े जोश व खरोश के साथ सैल्यूट किया, जैसे वो एक नौजवान फौजी हो। कमांडर हैरान रह गया। इसे तवक्को न थी कि बूढ़ा इतनी फुर्ती भी दिखा सकता है। इसने कागज़ पे कुछ लिखा और लिख के कमांडर के हाथ में थमा दिया। कमांडर ने पढ़ा। इस कागज़ पे लिखा हुआ था, सिपाही मकबूल हुसैन, नंबर। ड्यूटी पे हाजिर है और अपने कमांडर के हुक्म का मुंतज़िर है। कमांडर को बूढ़े के इन अल्फाज ने हैरान कर दिया। वो कभी कागज़ पे लिखी तहरीर को देखता और कभी इस बूढ़े शख्स को देखता। फिर इसने अपने एक फौजी से इस बूढ़े का रिकॉर्ड निकालने को कहा। कुछ देर बाद रिकॉर्ड इसके सामने था। वो कश्मीर रेजिमेंट का सिपाही मकबूल हुसैन था। इस शख्स के रिश्तेदारों को ढूंढ के लाया गया और फिर एक हैरत अंगेज दास्तान सामने आई। एक ऐसी दास्तान जो आपको नाकाबिल यकीन लगेगी, लेकिन ये सब सच है। 1965 की जंग का वाक़या है। कैप्टन शब्बीर के हमरा सिपाही मकबूल हुसैन दुश्मन के इलाके में असले के एक डिपो को तबाह करके वापस आ रहा था कि रास्ते में फिर दुश्मन से झड़प हो गई। सिपाही मकबूल हुसैन अपनी पुश्त पे वायरलेस सेट उठाए अपने अफसरान के लिए पैगाम रसानी के फ़राइज़ सरंजाम दे रहा था और साथ साथ हाथ में उठाई गन से दुश्मन का मुकाबला भी कर रहा था। मुकाबले में दोनों काम साथ साथ करते वो ज़ख्मी हो गया। सिपाही से उठा के वापस लाने लगे तो सिपाही मकबूल हुसैन ने इनकार करते हुए कहा कि मैं बजाय ज़ख्मी हालत में वापस जाने के और आपका बोझ बनने के दुश्मन का मुकाबला करूंगा। आप मुझे यहीं छोड़ दें। लेकिन साथी ना माने।
ساتھیوں کا اصرار بڑھتا گیا تو سپاہی مقبول حسین نے چلتے چلتے خود کو ایک چھوٹی سی کھائی میں گرا دیا اور خود کو ان کی نظروں سے اوجھل کر دیا۔ ساتھی اسے ڈھونڈتے رہے اور ڈھونڈنے میں ناکام ہونے کے بعد وہ چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد ایک بار پھر دشمن کے فوجیوں کو اپنی گن کی زد میں لے لیا اور انہیں مار گرایا۔ بہادری سے ان کا مقابلہ کرنے کے بعد وہ جس جگہ پہ چھپا ہوا تھا اس جگہ پہ دشمن نے بمباری شروع کر دی۔ ایک گولے نے سپاہی مقبول حسین کو شدید زخمی کر دیا اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ اس کے بے ہوش ہونے کے بعد دشمنوں نے اسے گرفتار کر لیا اور اسے قید کر لیا۔ جنگ رکی تو دونوں ممالک کے درمیان فوجیوں کا تبادلہ ہوا، قیدی فوجیوں کا، لیکن دشمنوں نے سپاہی مقبول حسین کو نہیں چھوڑا۔ کشمیر ریجمنٹ نے یہ سوچ لیا کہ شاید سپاہی مقبول حسین شہید ہو گیا ہے اور اس کا نام شہیدوں میں لکھا گیا، لیکن وہ شہید نہیں ہوا تھا، اسے دشمن نے قید میں رکھا ہوا تھا۔ اسے مجبور کیا گیا کہ وہ پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگائے، لیکن وہ ثابت قدمی سے اس بات پہ جمع رہا کہ وہ یہ نعرہ نہیں لگائے گا، بلکہ جب اسے یہ نعرہ لگانے کے لیے کہتے تو وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتا۔ جب وہ یہ نعرہ لگاتا تو بھارتی غصے میں آ جاتے اور اس پہ تشدد کرتے۔ وہ تشدد برداشت کرتا رہتا۔ کافی تشدد کے بعد وہ اسے پھر کہتے کہ ان کا مطلوبہ نعرہ لگائے، لیکن وہ پھر پاکستان زندہ باد کہتا۔ اس کی اس ضد سے بھارتی فوجی ضد میں آ گئے اور انہوں نے طے کر لیا کہ اس کی زبان سے پاکستان مرد آباد کا نعرہ نکلوا کے چھوڑیں گے، اور اس سے وہ فوجی جنگی راز بھی پوچھتے رہے، لیکن اس نے انہیں ایک لفظ تک نہ بتایا۔ تشدد سہتے سہتے بے ہوش ہو جاتا، پھر ہوش میں آتا، اس پہ پھر تشدد کیا جاتا، اس کی زبان سے ایک لفظ بھی نہ نکلتا۔ جب بھی اسے نعرہ لگانے کے لیے کہتے تو وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتا۔ تھوڑا وقت نہیں، پورے 40 سال اس پہ ظلم و ستم کی انتہا کی گئی۔ ہر نیا آنے والا کرنل اور نئے آنے والے فوجی اس پہ نئے نئے مظالم کرتے رہے، لیکن اس کی زبان سے پاکستان مرد آباد نہ نکلوا سکے۔ جب بھی وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتا تو اسے وہ اپنی ناکامی تصور کرتے اور غصے میں آ کے نئے سرے سے اس پہ تشدد شروع کر دیتے، اسے بھوکا رکھتے، پیاسا رکھتے، اسے 4x4 کی تنگ سی کوٹھری میں قید کر دیتے، قید تنہائی دیتے، راتوں کو جگاتے۔ غرض کوئی ایسا ظلم نہیں تھا جو اس پہ نہ توڑا گیا، لیکن اس کے پایا استقلال میں خم تک نہیں آیا اور وہ اب وطن سے محبت کا حق ادا کرتا رہا۔ بالآخر تنگ آ کر انہوں نے اس کی زبان کاٹ دی۔ اس کی زبان کاٹ دینے سے ہی اب یہ ہوا کہ وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ نہیں لگا سکتا تھا، لیکن وہ پھر بھی باز نہیں آیا۔ جب اس پہ بہت تشدد کیا جاتا، اس کا خون نکلتا تو وہ جسم سے نکلتے ہوئے خون کے ساتھ انگلیوں کو اس خون میں تر کر کے دیواروں پہ پاکستان زندہ باد لکھنا شروع ہو جاتا اور لکھتا جاتا۔ اس کا جذبہ اور پاکستان سے اس کی محبت ایک لمحے کے لیے بھی کم نہ ہوئی۔ قید میں رہتے ہوئے اسے یہ بھی ڈر نہیں تھا کہ وہ اسے مار ڈالیں گے۔ وہ کبھی اپنے بال بچوں اور رشتہ داروں سے نہیں مل سکے گا، اسے کوئی بھی ڈر نہیں تھا۔ مزید کئی سال انہوں نے اس کو جیل میں رکھا اور آخرکار تنگ آ گئے۔ جب جنگی قیدیوں کے تبادلے کا وقت ہوا تو انہوں نے گروپ کے ساتھ اسے واپس بھیج دیا۔ سپاہی مقبول حسین کی کہانی جان کے سبھی نے اس کو سیلوٹ کیا۔ کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو رو نہ پڑا ہو یا جس کی آنکھیں نم نہ ہوئی ہوں۔ ایسا استقامت کا پیکر شاید ہی ان میں سے کوئی تھا۔ زندگی کے 40 سال اس نے وطن کی محبت میں گزار دیے، قید میں جہاں وہ صرف اکیلا تھا۔ سپاہی مقبول حسین کی داستان ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارے ملک میں ایسے لوگ اب بھی موجود ہیں جن کے دلوں میں وطن کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے۔ وہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اپنے وطن پہ آنچ نہیں آنے دیتے۔ آنچ تو بہت دور کی بات ہے، کسی کو اپنے وطن کے خلاف کچھ کہنے نہیں دیتے ہیں۔ جب تک اللہ ایسے جوان ہم میں پیدا کرتا رہے گا، تب تک ہمیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔